अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि कल जुमे के बयान के दौरान मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने जावेद अहमद गामरी साहब और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को कादियानियों को अहले किताब में कैटेगराइज करने पर जवाब दिया। मुफ्ती साहब ने यह फरमाया कि इंजीनियर साहब का कादियानियों को अहले किताब में शामिल करना गलत है, क्योंकि कादियानी यहूद नसारा की तरह नहीं है बल्कि उनसे भी बदतर हैं। लिहाजा हम किसी भी कीमत पर ना कादियानियों को कुर्बानी करने देंगे और ना उन्हें ईद की नमाज पढ़ने देंगे। और किसी कीमत पे हम कादियानियों को ना बकरीद की कुर्बानी करने देंगे और ना उनको ईद की नमाज पढ़ने देंगे। ऐसी की तैसी सवाल ही पैदा नहीं होता। हमारी दीनी गैरत और हमियत का मामला है, कानून भी हमारा साथ दे रहा है। कुछ लोग कादियानियों के लिए बड़ा सॉफ्ट वो रखते हैं। जनाब गामदी साहब ने कहा कादियानियों को काफिर नहीं कह सकते हम। क्यों नहीं काफिर कह सकते? कहने काफिर करार देना अल्लाह का काम है। बिल्कुल अल्लाह का काम है, लेकिन जब अल्लाह ने काफिर करार दे दिया तो क्यों नहीं हम करार दे सकते? अल्लाह ने सबसे पहले कुरान में क्या कहा है? अल्लाह की किताबों और पैगंबरों पर ईमान। तो पैगंबरों पर ईमान उनकी बातों के साथ या बातों के बगैर? अगर कोई पैगंबर को मानता है, पैगंबर की बात को नहीं मानता, तो वो पैगंबर को मानने वाला कहलाएगा? 40 से ज्यादा हदीसें हैं तवातुर के साथ खत्म नबूवत के अकीदे पे, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 20 हदीसें तो मैंने जमा की, 21 हदीसें तो सही सनद के साथ मैंने एक किताब में जमा की, एक रिसाले में भी शाया करूंगा इंशाल्लाह उसको। और सहाबा के अक़वाल, ताबीन, ये बात तवातुर से नबी से साबित है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। तो जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी नबी को नबी मानता है, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुनकिर है हकीकत में, और नबी का मुनकिर काफिर होता है। तो गामदी साहब ने भी बात को घुमाया है। इंजीनियर अली मिर्जा का तस्करा मैंने छोड़ दिया, लेकिन आ गया है अब, उसने भी बात को घुमाया। उसने कहा कम से कम ये बुखारी मुस्लिम को तो मानते हैं ना कादियानी। भाई साहब, झूठे नबी को हमारे नबी के खाते में डाल दिया और अपने इस हरकत को इस्लाम करार दे दिया। ये काम मसीही नहीं करते। लेबल देखो, एक चर्सी हीरोइन जी अपने आप को किसी खानदानी आदमी का बच्चा कहना शुरू कर दे, तो वो खानदानी आदमी कहेगा, उसके खिलाफ तकरीरें भी करेगा, उसको घुसने भी नहीं देगा। लोग कहेगा इतने लोग चर्स पी रहे, तो आपको इससे नफरत क्यों? कह रहे वो चर्स पी रहे, उसको मेरे खाते में नहीं डाल रहे। सही है ना? ये पी के अपने आप को मंसूब किसकी तरफ कर रहा है? मेरी तरफ, कि मैं इसका बाप हूं। तो मैं चर्सियों का बाप हूं ही नहीं। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी जो मर्जी कर लेता भाई, दुनिया में बड़े बड़े बदमाश गुजरे हैं। अपने आप को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिल्ली नबी ना कहता, नुमाइंदा ना कहता, तो फिर केस की नौयत इतनी संगीन नहीं थी। उसने अपनी इस हरकत को किसके खाते में डाला है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाते में, इस्लाम के खाते में। यह कबूल नहीं है। इसलिए कादियानी हिंदुओं की तरह, सिखों की तरह, मसीहियों की तरह, यहूदियों की तरह नहीं है, इन तमाम से बदतर हैं, क्योंकि अपने कुफ्र को मंसूब किसकी तरफ कर रहे हैं? इस्लाम की तरफ। लिहाजा इनसे निकाह भी जायज़ नहीं है, इनका ज़बीहा भी हलाल नहीं है, इनके साथ दोस्ती यारी भी हलाल नहीं है। मैं नहीं कह रहा बदतमीजी करें, दुश्मनी करें, ना ना ना, कानून को कभी भी तोड़ने की कोशिश ना करें, लेकिन इनसे बेतकल्लुफ होना, फ्री होना, दोस्तियां लगाना, दावतों में जाना बिल्कुल हराम है, नाजायज़ है। नेक्स्ट अपडेट ये है कि अभी हाल ही में लाइव सेशन के दौरान इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने इनडायरेक्टली जावेद अहमद गामरी साहब को जवाब दिया। जैसा कि आप तमाम भाइयों को मालूम होगा कि बहुत अरसा पहले जावेद अहमद गामरी साहब ने हदीस की किताबों के हवाले से ये फरमाया था कि हदीस मुबारक नबी इस्लाम के दौर की तारीख है, जिस पर भी हाल ही में इंजीनियर साहब ने यह फरमाया कि जो भी शख्स हदीस को तारीख कहता है, दरअसल वो हदीस को गालियां दे रहा है। कि जब आप किसी आलिम के सामने आपकी बात आती है तो आप हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम के साथ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लगा के साइड में हो जाते हैं, और आम लोगों को फंसाने के लिए आप जो है वो जो तारीख है उसको बार बार दोहराते रहते हैं। जब आप ये बात मान लेते हैं कि किसको दोहराते रहते हो? तारीख को, जो तारीख है, तारीख तो नहीं, हदीस है। हम तो बुखारी मुस्लिम को हदीस समझते हैं, हम कोई मुनकरीन हदीस परवेज़ी तो नहीं है। तो वो सवाल बेसिकली ये था कि उसको दोहराने का आपका मकसद क्या है? जब आप ये मानते हैं नहीं, ये बात ही खत्म होगी ना, सवाल खत्म हो गया ना। हम इसलिए मकसद है कि हम हदीस को मानते हैं, हम कोई ना मुनकरीन हदीस तो नहीं है। अच्छा, मेरे नजदीक जो बंदा हदीस की किताब को तारीख कहता है ना, बेसिकली वो गाली निकाल रहा होता है। वो ये कहना चाह रहा होता है कि ये लोगों ने जमा कर दिया है, और भाई मैं सुन्नी हूँ, अहले सुन्नत हूँ, मैं कुरान और सुन्नत को पैरेलल में सोर्स मानता हूँ, और सुन्नत का रिकॉर्ड है अहदीस। जो अहदीस को तारीख कह के इसका मजाक उड़ाएगा तो उसको हम परवेज़ी समझते हैं, हम तो उसे सुन्नी मानते नहीं, वो तो बिदअती है। तो बिदअती से मैंने तो ये डिस्कशन ही नहीं करनी, मैं तो अहले सुन्नत को सुन्नियत सिखा रहा हूँ ना। अगर किसी बिदअती परवेज़ी ने मुझसे बात करनी है मुनकरीन हदीस ने, तो मैं उसके लिए अवेलेबल नहीं हूँ भाई, क्योंकि वो तो आटे में नमक के बराबर भी नहीं। वो जाए अपने भाइयों के पास बैठे। मेरे सामने तो सुन्नी इमाम है दुनिया का 85%, ठीक है, और शिया भी जो 15% है, वो भी हदीस को तारीख नहीं कहते, वो भी हदीस को मानते हैं। तो मैं तो मुसलमानों को एड्रेस कर रहा हूँ, परवेजियों को तो एड्रेस ही नहीं कर रहा ना। परवेजियों से मैंने मनवाना है मुनकरीन हदीस है कि तुम बुखारी की हदीस को मानो, मुस्लिम की इस हदीस को मानो, मैंने तो उनसे मनवाना ही नहीं है। मैंने क्यों मनवाना है उनसे? तो मेरा बेसिक मुकदमा यह है कि वो तो कुरान को भी नहीं मानते, उनके तो मसाइल कुरान के भी खिलाफ है। वो पहले कुरान को मानेंगे, हदीस को मानेंगे, फिर बनु उमय्या उनसे डिस्कस करेंगे। अगर वो हदीस को तारीख कहते हैं, ठीक है, गाली देते हैं, तो उनसे मैं कैसे बात करूं? ठीक है, हालांकि अलग बात है कि कुरान में भी तारीख है इनकी उस डॉक्ट्रिन में। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो वाकया कुरान में आया है, वो भी तो एक तारीखी वाकया है ना। लेकिन अगर उस वाकये का को मजाक उड़ाना शुरू कर दें कि आप बार बार तारीख बयान करते हैं, तो भाई हमें बुरा लगेगा कि हम कुरान बयान कर रहे हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई जो थे वो सहाबा थे, और वो डबल साहबी थे। हज़रत मुआविया तो सिंगल साहबी हैं। हाँ, हज़रत यूसुफ के भाई डबल साहबी थे, वो हज़रत यूसुफ के भी साहबी बनते हैं और हज़रत याकूब अपने बाप के भी। और हज़रत मुआविया जो है वो तो यानी हज़रत अबू सुफियान की औलाद है, और हज़रत यूसुफ के भाई जो है वो पैगंबर की औलाद थे।
ٹھیک ہے, لیکن ان کی غلطی قرآن میں بیان ہوئی ہے. آپ اس غلطی کو کوئی بیان کرتے ہیں اور کوئی کہہ رہی ہے تو تاریخ آپ بیان کر رہے ہیں, تو ہم کہیں گے اپنے دماغ کا علاج کرواؤ بھائی. ٹھیک ہے, برادران یوسف کی مثال آج تک دی جاتی ہے. اردو کا محاورہ ہے برادران یوسف, اس کا مقصد حضرت یوسف کی توہین کرنا نہیں ہوتا ان کے بھائیوں کی, بلکہ یہ بتانا ہوتا ہے کہ ان کے بھائیوں نے ان کے ساتھ غلط کام کیا تھا. اسی طریقے سے اس امت کا یوسف جو ہے وہ علی بن ابی طالب ہے, اور ان کے ساتھیوں نے ان کے ساتھ یہ کیا. مزید انجینئر صاحب کے اسی لائیو سیشن کے دوران ایک بہت ہی ایموشنل مومنٹ دیکھنے کو ملی. میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی میرے ساتھ ان کی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں. جی کوئی سوال نہیں علی بھائی, میں صرف آپ سے یہ کہنا تھا, میں آپ سے دل و جان سے محبت کرتا ہوں. اللہ آپ کو خوش رکھے, دعاؤں میں یاد رکھا کریں محبت آپ کے ساتھ آنکھوں پر. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ہمیں ہمارے ٹیم ممبرس کو, ہماری فیملیز کو, ہمارے ٹیم ممبرس کی فیملیز کو, تمام اسٹوڈنٹس کو, ان کی فیملیز کو دعاؤں میں یاد رکھیں. یہ سب سے بڑا تحفہ ہے جو آپ مسلمان کو دے سکتے ہیں. ہم آپ لوگوں کی دعاؤں کے محتاج ہیں. علی بھائی آپ کی وجہ سے جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں بہت زیادہ تبدیلیاں لے کے آئی ہیں. جب سے آپ نے جب سے آپ سے میں نے 5-6 سال ہو گئے آپ کو سنتے ہوئے, اور حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو آپ نے تعارف ہمیں کروایا, ان سے صحابہ کرام سے جتنے بھی ہیں اتنی محبت ہو گئی ہے, اور اسی وجہ سے میں نے اپنے بیٹے کا نام عمار رکھا تھا. جب سے مجھے عمار رضی اللہ تعالیٰ, یعنی 4 تو میرے بالکل قریبی ٹیم ممبرز ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کے نام عمار رکھے ہیں, اور بڑی خوشی کی بات ہے. ہم دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ عمار ابن یاسر والا ایمان بھی ان سارے بچوں میں پیدا فرمائے, کیونکہ نبی اسلام کی حدیث ہے سنن نسائی میں اور حاکم میں کہ عمار سر کے بالوں سے پاؤں کے ناخنوں تک ایمان سے پر ہے. یہ اتنی بڑی فضیلت عمار ابن یاسر کے لیے حضور کی, اور بخاری میں حدیث ہے کہ عمار کی زبان کو اللہ نے شیطان سے محفوظ کر دیا ہے. عمار ابن یاسر کی برکت سے, ان کے نام کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی اولاد کو بھی, اور جو لوگ اپنے بچوں کے نام عمار رکھ رہے ہیں ان کی اولادوں کو بھی عمار ابن یاسر جیسا ایمان نصیب فرمائے, آمین. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ لاسٹ ویڈیو میں ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب نے ان تمام لوگوں کو جواب دیا تھا جو ان پر یہ الزام لگا رہے تھے کہ وہ فکر اعلیٰ حضرت سے باغی ہو چکے ہیں. مفتی صاحب کے اسی جواب پر ابھی حال ہی میں بریلوی مکتبہ فکر کے ہی جید عالم مفتی مشاہد حسین شاہ صاحب نے ان کو مکمل جواب دیا. سب سے پہلے مفتی مشاہد حسین شاہ صاحب نے مفتی منیب الرحمان صاحب کی اس بات پر جواب دیا جو مفتی منیب الرحمان صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ وہ خود کو بریلوی نہیں بلکہ اہل سنت کے حلوانہ زیادہ پسند کرتے ہیں. پہلی بات یہ سمجھیں کہ بریلویت کوئی مسلک کا نام نہیں ہے. ٹھیک ہے, مسلک تو قرن اول سے چلا رہا ہے, اور بریلویت منسوب ہے امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری محدث بریلی رحمہ اللہ تعالیٰ کی طرف, اور ان کی سن پیدائش 1272 ہجری ہے اور سن وصال 1340 ہجری ہے, اور دین پیچھے سے چلا رہا ہے, مسلک بھی پیچھے سے چلا رہا ہے. لہذا ہمارے مسلک کا نام ہے اہل السنت والجماعہ, اردو میں ہم کہتے ہیں اہل سنت والجماعت. اب یہاں پر دیکھیں جی, انہوں نے بریلویت والے لفظ کو پکڑ لیا اور انہوں نے کہا کہ جی یہ بریلوی ہم نہیں کہلواتے, ہم تو جو اہل سنت کہلواتے ہیں. بھائی آپ اہل سنت بھی کیوں کہلواتے ہیں, آپ مسلمان کیوں نہیں کہلواتے سیدھا سیدھا, آپ اپنے آپ کے ساتھ مسلم کیوں نہیں لگاتے کہ قرآن میں آپ کا نام تو مسلم رکھا گیا ہے, مسلمان رکھا گیا ہے, تو آپ کو تو چاہیے تھا کہ جی ہم مسلمان ہوتے ہیں, جی ہم نہ بریلوی ہوتے ہیں, نہ ہم دیوبندی ہوتے ہیں, نہ ہم فلانے ہوتے ہیں, نہ ہم ڈھمکانے ہوتے ہیں, ہم تو مسلم ہوتے ہیں. آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا. جب آپ کو مسلمان ہونے کے بعد اہل سنت کا ٹائٹل لگانا یہ ضروری ہے تاکہ یہ پتہ لگ سکے کہ یہ دیوبندی نہیں, قادیانی نہیں, وہابی نہیں, یہ جو ہے وہ شیعہ نہیں, بلکہ یہ اہل سنت ہے. تو اب اہل سنت کے بعد بریلویت کے ٹائٹل کی بھی اس لیے ضرورت پیش آئی تاکہ اہل سنت کے اندر بھی یہ چیز امتیاز ہو جائے کہ یہ اصل اہل سنت ہیں اور یہ نام نہاد اہل سنت ہے. مفتی منیب الرحمان صاحب نے اپنی اسی پوڈ کاسٹ کے دوران جو یہ فرمایا تھا کہ بریلوی مکتبہ فکر کے جو علماء کرام ان پر اعتراضات کر رہے ہیں وہ بہت تھوڑے ہیں. مفتی منیب الرحمان صاحب کے اسی پوائنٹ پر ابھی حال ہی میں مفتی مشاہد حسین شاہ صاحب نے تسلی بخش جواب دیا. میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی میرے ساتھ ان کی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں. وہ ایک آدمی تو ہوتے ہیں. ابھی اسی سال ہماری تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان کے صدارتی انتخاب ہوئے, تو بغیر کسی مقابلے کے مکمل اتفاق رائے سے اہل سنت و جماعت کے تمام مدارس و جامعات نے میری صدارت پر اتفاق کیا, اور کوئی ایسی بات نہیں ہے. الحمدللہ علی احسان ہی کہہ کر اپنے کرتوتوں کو, اپنے افعال اور اپنے اقوال کو جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ مجھے ان کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے, میرے ان اعمال کے اندر کوئی ذرا برابر بھی خرابی نہیں ہے, میں یہ جو نجی طور پر جھپیاں پپیاں کرتا ہوں ان کے اندر تو بالکل خرابی نہیں ہے. اور الحمدللہ علی احسان ہی, اللہ کا احسان ہے کہ حضرت دیوبندیوں سے مل رہے ہیں, دیوبندیوں کے ساتھ پپیاں جھپیاں کر رہے ہیں, دیوبندیوں کی تعریفیں کر رہے ہیں, وہابیوں کی تعریفیں کر رہے ہیں, شیعوں کی تعریفیں کر رہے ہیں, شیعوں کے ذاکروں کو ممتاز اور جید عالم دین کہہ رہے ہیں, ان کی تعزیتیں کر رہے ہیں, اور تقی عثمانی کے پوتے کی دستار پر اس کو دعائیں دے رہے ہیں, جلندری کے پیچھے نمازیں پڑھ رہے ہیں, جلندری کے مدرسے میں جا کر اس کا وزٹ کر رہے ہیں, جلندری کی جو مسجد درار ہے اس میں کھڑے ہو کر دعائیں کر رہے ہیں. ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے اور اس کے اوپر الحمدللہ علی احسان ہی ہے. اور یہ جو علماء بول رہے ہیں رضوی علماء, وہ اکا دکا ہیں. تو مجھے بتائیں ذوالفقار شاہ صاحب, مجھے بتائیں مظفر حسین شاہ صاحب, مجھے دیگر علماء جو دیگر رضوی علماء کو یہ لالی پاپ دے رہے ہیں کہ جی ہم لگے ہوئے ہیں توبہ کروانے کے لیے, اصل میں بوڑھے آدمی ہیں, آہستہ آہستہ ہی ہم ان کو اس طرف لے کر آئیں گے, اصل میں دیکھیں معاملہ اس طرح دیکھا جائے گا کہ ہمیں ان کی ضرورت بھی ہے تو ہم نے ان کو توبہ کروانی ہے لیکن کسی حکمت عملی کے تحت کروائیں گے. اور بھائی تمہاری حکمت عملی دھری کی دھری رہ جائے گی اور یہ بندہ مسلک کی بکھیاں ادھیڑ کے چلا جائے گا اور تم کسی بھی مناظرے کے اندر, کسی مباحثے کے اندر, کسی مکالمے کے اندر منہ دکھانے جوگے نہیں رہوگے. یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس. ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.